अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो एवरीवन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे ही होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी सब ठीक हैं। और देखिए सुबह का टाइम है, अम्मा और मैं आए थे बाहर वॉक के लिए, तो सोचा थोड़ी सी वॉक करके आते हैं बाहर। बहुत ही प्यारा सा मौसम हो रहा है, एकदम ठंडा ठंडा। और सुबह सुबह में ना एकदम से फ्रेश हवा मिलती है और ऑक्सीजन भी हमें ज़्यादा क्वांटिटी में मिलता है। मॉर्निंग वॉक के ना हमारी हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिट हैं, तो हमें निकलना चाहिए ज़रूर से। आधा घंटा या सिर्फ 20 मिनट ही ले लें, थोड़ा सा वक्त निकालें और ज़रूर से बाहर निकलें और फ्रेश हवा लें, थोड़ा चल के आएँ। देखिए अल्लाह ताला ने तो इतनी खूबसूरत कायनात बनाई है और किस तरह अल्लाह ने डिज़ाइन किया है हर चीज़ को, इंसान को ले लें या फिर पूरी कायनात को, पूरी दुनिया को, किस तरह अल्लाह ने बनाया है। हम क्या करते हैं, जो चीज़ हमें नुकसान देती है वो तो हम करते हैं, और जिस चीज़ से हमें कोई बेनिफिट मिल रहा हो वो हम जल्दी से कर नहीं पाते। अल्लाह ताला ने दुनिया बना दी और फिर इसमें हमें जो भी हमारे नुकसान की चीज़ें हैं वो भी हमें समझा दिया, और जो हमारे लिए जिस चीज़ का फ़ायदा है वो भी हमें समझा दिया। करना ना करना ये तो हमारे हाथ बात है ना। तो क्या करते हैं, हम गलत चीज़ों की तरफ जल्दी से चले जाते हैं आसानी से, क्योंकि वो रास्ता हमें आसान लगता है। और जो अच्छाई की तरफ जाना, मतलब जो रास्ता अच्छा है, जिसे वो हमें पता नहीं क्यों मुश्किल लगता है, जिसमें हमारे लिए भलाई है, आखिरत की भी भलाई है और दुनिया की भी, वो रास्ता हमें मुश्किल लगता है, तो हम उस पर जल्दी से नहीं जा पाते। एक तो हमारे पीछे शैतान लगा हुआ है ही, वो बुरे काम कराता है हमसे, और एक हमारी अपनी नफ्स भी है जो हम खुद ही कंट्रोल नहीं कर पाते। कुछ चीज़ें होती हैं कि हम अपनी नफ्स की वजह से करते हैं, ये नहीं है कि हम सब कुछ शैतान के बहकावे में आकर ही करते हैं। बहुत सारी चीज़ें हम अपनी नफ्स की वजह से करते हैं, आदी हो जाते हैं बुरे काम करने के, या मतलब हमारा दिल अंदर से कुछ और कह रहा होता है कि नहीं हमें ये नहीं करना, और हमारा नफ्स जो है वो हमें उस बुराई की तरफ खींचता है कि चले कर लेते हैं, फिर अल्लाह से तौबा कर लेंगे। किसी भी चीज़ को ले लें, मतलब मैं ये तो वो के लिए बात कर रही थी और आ गई हूँ मैं खैर इस्लाम की बातों में, इस्लामिक बातों में। मतलब मैं ये कहना चाह रही थी, देखो अच्छी चीज़ें जो होती हैं, चाहे वो दुनियावी हो या आखिरत के लिए हो, हम अच्छी चीज़ों की तरफ कम जाते हैं, बुराई की तरफ ज़्यादा जाते हैं। क्योंकि मतलब अब देखो हम वो ही ले लें, क्योंकि हम मॉर्निंग में जल्दी उठेंगे, नमाज पढ़ेंगे, कुरान पढ़ेंगे, तभी तो हम जा सकेंगे। वरना हम लेट सोकर उठेंगे तो फिर कहाँ जा पाएंगे, फिर तो नहीं जा पाएंगे ना। आप ना अपने दिन की शुरुआत अच्छे से करें। अच्छे से मतलब है कि आप नमाज से करें, कुरान से करें, फिर उसके बाद आप जैसे बाहर जाएं वॉक के लिए, तो एक साथ में तस्बीह लेकर जाएं और उस पर अल्लाह का जिक्र अस्कार करते रहें जब तक आप बाहर घूम रहे हैं, घर पे आने तक, मतलब रास्ते में चलते फिरते। और देखिए फिर ये आपकी मॉर्निंग होगी एकदम पावरफुल, बहुत अच्छा आपका दिन गुजरेगा इंशाल्लाह, और अल्लाह ताला बहुत बरकतें देगा आपकी ज़िंदगी में। आप खुद देखेंगे, आपको खुद एहसास होगा इस चीज़ का कि हाँ वाकई अल्लाह ने मेरी ज़िंदगी को किस तरह बदला है। तो अल्लाह को खुश करें और आप खुश रहें। सबसे बड़ी चीज़ है कि अल्लाह को जिसने खुश कर लिया, जिसने अल्लाह को अपना बना लिया, तो समझो से पूरी दुनिया मिल गई। उसे ज़रूरत नहीं होती फिर उसके जहन में कोई चीज़, कोई मतलब ये किसी चीज़ को लेके वो परेशान होता हो, या मतलब उसे किसी चीज़ की तलब हो, तलब ही ख़त्म हो जाती है। हकीकत तो है कि उसे तलब ही ख़त्म हो जाती है, क्योंकि जब अल्लाह पर हम यकीन कर लेते हैं ना, फिर बड़ी से बड़ी मुश्किल भी हमें आसान लगने लगती है, क्योंकि हमारा यकीन इतना मजबूत होता है कि नहीं आ गई है मुश्किल तो कोई बात नहीं है, अल्लाह है ना, सब संभाल लेगा, सब ठीक कर देगा। तो ऐसा मतलब अल्लाह ताला मतलब ऐसा दिल उसका बना देता है कि उसे बड़ी से बड़ी परेशानी भी यूँ लगती है जैसे ना कोई मिट्टी का जर्रा हो, इस तरह अल्लाह ताला उसका ईमान बना देता है। चलें फिर चलते हैं उस काम की तरफ जो हम कर रहे हैं इस वक्त। तो हम बना रहे थे यहाँ पर टैकोस। हम्माद ने बोला था कि मम्मा मुझे लंच में टैकोस लेकर जाना है, और हमने तो देखो कभी बनाई नहीं है, फर्स्ट टाइम हम बना रहे हैं, तो हमने सोचा ये आपके साथ भी शेयर कर देते हैं। और इसमें क्या होता है, सारी वेजिटेबल कट करके बारीक चॉप करके इसमें डाली जाती हैं, और कुछ सब्जियां तो इसमें हल्का सा सोटे करके डालते हैं, मतलब जैसे स्वीट कॉर्न हो गया, प्याज हो गया और शिमला मिर्च, क्योंकि बिल्कुल इनका कच्चा फ्लेवर अच्छा नहीं लगता ना, तो थोड़ा सा इन्हें रोस्ट कर लेते हैं 1 चम्मच तेल में। और अब जैसे खीरा हो गया और टमाटर वो ऐसे ही डाल देंगे इसमें, हम वो भी डाल सकते हैं पनीर। और इसमें ना फिलिंग जो होती है इसकी कई तरह से करते हैं, जैसे आलू का भरता बना के अच्छा सा उसको भी इसमें फिलिंग में डाल सकते हैं। लेकिन वेजिटेबल मस्ट है, वो तो इसमें डलती ही डलती है, क्योंकि वैसे हेल्दी होती है, बच्चे वैसे तो खाते नहीं है ना वेजिटेबल्स, और इसके बहाने से खा लें, या कुछ इस टाइप की चीज़ें हम बनाकर बच्चों को दे दें लंच में उनके, तो थोड़ा सा अच्छा रहेगा उनके हेल्थ के लिए। तो इन सारी सब्जियों को हम मिक्स कर लेंगे और इसमें डालेंगे थोड़ा सा ब्लैक पेपर, ये काली मिर्च का जो पाउडर आता है, और नमक और नींबू का रस। मैंने तो सिर्फ 3 चीज़ें डाली थी,
باقی اس میں آپ امچور پاؤڈر بھی ڈال سکتے ہیں اور چاٹ مسالہ بھی ڈال سکتے ہیں، آپشنل ہے، لیکن میں نے تو صرف یہی چیزیں ڈالی تھی 3۔ اور اس میں اوپر سے ڈالتے ہیں جو بھجیا آتی ہے نا، آلو کی بھجیا بھی آتی ہے ایک سمپل والی بھی، وہ بھی ڈالتے ہیں، جیسے اس میں پوہا وغیرہ بھی ڈال سکتے ہیں۔ اور یہ پاپڑ جو آتے ہیں نا، انہیں ہم توے پر سیک کر گلاس کے اندر ڈال لیں گے جس سے وہ کرو شیپ میں آ جائیں، تو اس کے اندر پھر اس کو فلنگ کو ہم سیٹ کر دیں گے، تو اس طرح بن جاتی ہیں ٹیکوز۔ تو ہم نے حماد کا لنچ پیک کر دیا اور اب ہم اریبہ حمیرہ کو بھی یہی دے دیں گے لنچ میں۔ ادھر نا ہم حماد کو جگا رہے تھے، وہ رات میں لیٹ سوئے تھے تو بڑا پریشان کرتے ہیں اٹھتے ہوئے، اس لیے ہم کوشش کرتے ہیں کہ انہیں رات میں جلدی ہی سلا دیں۔ اور ادھر اب ہم کچن سمیٹ رہے ہیں اور ساتھ ساتھ ہم کھانا بھی بنائیں گے، برتن ورتن صاف کر لیں گے ایک دم۔ اچھا، ایک بات جو بہت اہم ہے کہ ہمیں نا کسی بھی انسان کے بارے میں اپنے دل میں کوئی غلط خیال نہیں رکھنا۔ اگر خیال آئے بھی تو جھڑک دیں، اللہ سے توبہ کریں کہ نہیں اللہ مجھے نہیں سوچنا۔ دیکھیں ہماری جو اپنی لائف ہے، ہم اپنی لائف کو کیوں نہیں دیکھتے، اسے جئیں نا، اسے طریقے کے ساتھ جئیں، نہ کہ دوسروں کی لائف میں تاک جھانک کریں کیا چل رہا ہے کیا نہیں چل رہا ہے۔ یہ بہت غلط چیز ہے اور ہمارے اعمال کو بھی خراب کرتی ہے۔ جو ہم اعمال اچھے کر بھی رہے ہوتے ہیں تو وہ چیزیں ساتھ کے ساتھ ختم کرتے رہتے ہیں ہم، تو کوشش کریں کہ یہ غلط چیزیں نہ ہمارے ذہن میں آئیں۔ کہ دیکھیں اللہ نا ہمارے دل کے حال سے بھی واقف ہے، اگر ہم دل میں بھی برا سوچتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نا اس کو بھی جان لیتا ہے، تو کیا فائدہ کسی کے بارے میں اپنے دل میں برے خیالات رکھنے سے۔ تو ہمیں اپنے اللہ کو ناراض نہیں کرنا، تو اللہ کو خوش کرنے کے لیے تو ہم اس کی خوشی کے کام کریں نا۔ تو بس یہ ہے، دیکھیں اگر کوئی برا ہمارے ساتھ کر بھی رہا ہے تو بدلے میں کوشش کریں کہ ہم اس کے ساتھ اچھا کریں، مطلب نہیں ایک طرح سے شیطان ہمیں بہکاتا ہے یا ہماری نفس کو جو ہمیں کرنے نہیں دیتی، تو ہم کنٹرول کریں اپنے آپ پہ کہ نہیں، مطلب جتنا زیادہ ہو سکے ہم نے اگر کوشش بھی کی ہے نا تو ہم کوشش کرنے والوں میں اٹھائے جائیں گے۔ ایٹ لیسٹ ہم نے برائی کو برا تو سمجھا ہے، اپنا ایفرٹ لگایا ہے۔ باقی ہوتا یہ ہے کہ بہت سارے لوگ تو برائی کرتے ہیں، برے کام کرتے ہیں، لیکن ان کے دلوں میں ذرا سی ملامت بھی نہیں ہوتی، انہیں احساس بھی نہیں ہوتا کہ ہم نے کچھ غلط کر دیا۔ آج کے ٹائم میں نا برائی کو برا سمجھنا بھی ایک بڑی بات ہو گئی ہے۔ دیکھیں زندگی ہے اور ایک دن پوری ہو جائے گی، چاہے ہم اچھا کر لیں تب بھی پوری ہو جائے گی، برا کریں گے تب بھی پوری ہونی تو ہے ہی، وہ ایک دن ہمارا آخری وقت تو آنا ہی آنا ہے۔ دیکھیں موت نا ایک ایسی چیز ہے جسے نہ تو کوئی کافر ہی جھٹلا سکتا ہے اور نہ کوئی مومن جھٹلا سکتا ہے، موت تو ہر حال میں آنی ہے۔ فرق یہ ہے کہ ہمارا جو ہے توکل اللہ پر اتنا کمزور ہے، مطلب ہمیں یقین ہی نہیں ہے، ہم سوچتے ہیں کہ موت کے بعد کیا، کس نے آ کے دیکھا ہے، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ اور میں یہ کہتی ہوں کہ ہم اس چیز پر غور کریں نا، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے دنیا میں بھیجا، لوگوں نے انہیں دیکھا، پھر ان کی جو نسل ہوئی، انہوں نے ان کے باپ دادا نے جنہوں نے بھی انہیں بتایا، پھر انہوں نے ان کو بتایا، انہوں نے ان کو بتایا، اس طرح ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑے ہوئے ہیں اور ان کے امتی ہیں الحمدللہ۔ اور دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے معراج پہ بلایا تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سب کچھ دکھایا تھا، وہاں پہ جو گناہ ہو رہے تھے وہ بھی، جو مطلب جنت بھی، دو جگہ جہنم، سب اللہ تعالیٰ نے دکھایا تھا۔ تو دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک انسان ہی تھے، بے شک ان کی شان نرالی تھی، لیکن یہاں پہ میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے انہیں انسان بنا کر ہی دنیا میں بھیجا تھا، اور پھر ان کو دیکھا بھی تھا سب نے، اور پھر انہی کے سامنے سے سب چلے آ رہی ہیں دنیا جس طرح، تو اور انہوں نے اللہ کے یہاں کی، اللہ نے انہیں معراج پہ بلایا، سب کچھ بتایا، سب کچھ دکھایا، تو وہ ساری باتیں انہوں نے ہمیں بتائی۔ پھر الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ان کو قرآن نازل کیا جس میں اللہ نے پوری ہماری زندگی کو لکھ دیا ہے، اور پھر ہم پتہ نہیں کس غفلت میں پھر بھی زندگی جی رہے ہیں، کیا ہمارا یقین ہے، کیا ہمارا ایمان ہے، کیوں ہمیں یقین نہیں آتا، ان سب باتوں پر ہم یقین کیوں نہیں کرتے۔ دیکھیں چھوڑیں اس دنیا کو، اس دنیا کے چکر میں، ارے میں تو کہہ رہی ہوں چھوڑو بھی نا، دنیا کو پکڑے رکھو، مگر اللہ کو تو یاد رکھو نا، کم سے کم اللہ کے حکموں کو تو مانو۔ دیکھیں دنیا بھی بناؤ، اپنی آخرت بھی بناؤ، اصلی خوبصورتی زندگی کی یہی ہے کہ ہم اپنی دونوں چیز کو مینٹین کر کے چلیں۔ دیکھیں اللہ کو ہمیشہ یاد رکھیں، کیونکہ اللہ کی یاد میں ہی زندگی کا سکون ہے۔